फैसल आबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी बहरानों में घिर गई। फंड की कमी का सामना, मसाइल बढ़ने लगे। पीएससी शेयर्स में 50% कटौती के बाद माली मामलात शिद्दत इख्तियार कर गए। मुलाजमीन की तनख्वाह और ठेकेदारों की अदायगी करना भी मुश्किल हो गया। कंपनी हुकाम ने आने वाली हुकूमत से उम्मीदें वाबस्ता कर ली। अब्दुल्लापुर फ्लाईओवर एग्जिट रैम्प का तामीराती काम सुस्त रवि का शिकार। एफडीए ने तामीराती काम की सुस्त रफ्तारी की वजह फंड्स की अदम दस्तयाबी को करार दे दिया। रेलवे अराजी की मद में महकमा रेलवे के 13 करोड़ के वाजिबात अदा नहीं किए गए। ठेकेदार की जानिब से तमाम हैवी मशीनरी का काम भी रोक दिया गया। जंग में इंतखाबात से कबल रोके गए फंड्स महकमों को ना मिल सके। यूटिलिटी बिल्स की अदायगी चैलेंज बन गई। नई कब हुकूमत बने और फंड्स मिलने के इंतजार में सरकारी उमूर मुतासर होने लगे। बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी और आटे की किल्लत, खवातीन घर में रोते बच्चे छोड़कर यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर घंटों इंतजार करने पर मजबूर। जंग के यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी, आटा समेत दीगर अशिया खुरनोश की कमी का सामना। शहरी सब्सिडाइज अशिया को तरस गए। रीजनल पासपोर्ट ऑफिस फैसलाबाद में आने वाले शहरी दोहरी अजियत में मुब्तला। लिंक डाउन होने के बायस पासपोर्ट का अमल सुस्त रवि का शिकार। पासपोर्ट प्रोसेस के लिए 5 घंटे का टाइम दिया जाने लगा। शहरी कहते हैं प्रोसेस मुकम्मल करवाने के लिए मुताज़िद चक्कर लगाने पड़ते हैं। महकमा सेहत फैसलाबाद की नाअहली सर चढ़कर बोलने लगी। महकमा सेहत के मरकजी दफ्तर में लाखों का सामान लावारिस। हिफाजती इक़दामात न होने के बायस बेड्स, व्हील चेयर और साइड टेबल खुले आसमान तले खराब होने लगे। गर्द गुबार और बारिश के पानी से सामान जंग आलूदा होने लगा। महकमा सेहत इंतजामिया लाखों रुपए मालियत का सामान महफूज मुकाम पर मुंतकिल न कर सका। थानों को सेप्स प्रोटोकॉल पर मुंतकिल करके बिल्डिंग्स की हालत तब्दील न हो सकी। थानों पर करोड़ों रुपए के फंड से 5 स्टार होटल जैसी शक्ल दी गई। थानों के अंदरूनी और बैक साइड पर बिल्डिंग्स की खस्ता हाली नुमाया। रेलवे कॉलोनी में 3 से ज्यादा प्लॉटों की गैर कानूनी अलॉटमेंट का मामला। फेस्को ने रेलवे कॉलोनी में नए मीटर्स लगाने पर पाबंदी आयद कर दी। रेलवे में गैर कानूनी और गैर रजिस्टर्ड शुदा प्लॉटों में मीटर नहीं लगे। फेस्को ने जाली डॉक्यूमेंट्स पर मीटर लगाने वाले अमले के खिलाफ कार्रवाई का अंदिया भी दे दिया। इंतखाबात में मुबैना धांधली के इल्जाम। फैसलाबाद में हिजानी कैफियत। आजाद उम्मीदवार हाफिज मुमताज अहमद ने NA98 के इलेक्शन नताज को चैलेंज कर दिया। फॉर्म 45 के मुताबिक दोबारा गिनती के लिए इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिया गया। पंजाब बार काउंसिल की जानिब से अदालतों का बॉयकॉट। फैसलाबाद और चिन्योर डिस्ट्रिक्ट बार के वकला अदालतों में पेश न हुए। पंजाब बार काउंसिल का मुतनाज़ नोटिफिकेशन वापस न लेने पर एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान। वकला के घरों पर छापे और गैर सियासी गिरफ्तारियों को भी रोकने का मुतालबा। सियासी अदम इस्तेहकाम, मार्केट पर असंदाज। कारोबारी अफराद मार्केट्स में जमूत से परेशान। इलेक्शन हो गए, ना खाम माल की कीमत कम हुई, ना कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हुई। कारोबारी अफराद का सियासी जमातों को मुआशी इस्तेहकाम के लिए मामला जल्द तय करने की अपील। FBR का मईशत की डिजिटलाइजेशन का मंसूबा इल्तफा का शिकार। 145 सरकारी और नीम सरकारी महकमों को ऑनलाइन सिस्टम के जरिए FBR के साथ मुंसलिक होना था। कारोबारी अफराद व्हीकल्स खरीदने और जायदादों की खरीदो फरोख्त करने समेत दीगर अफराद के ज़राए आमदन और टैक्स की मॉनिटरिंग होनी थी। FBR की जानिब से अमल न होने से टैक्स की आमदन में कमी। तानियावाला में स्कूल के लिए निकलने वाला 14 साला मोहम्मद अंसर घर न पहुंचा। थाना गढ़ के इलाके पीपल वाला का रिहायशी तालिब इल्म मोहम्मद अंसर 3 रोज से लापता। स्कूल पहुंचा ना ही घर वापस लौटा। लवाहिकीन की दुहाई, पुलिस ने अंसर की तलाश शुरू कर दी। लालिया में जुराइम बेकाबू, पुलिस शहरियों को तहफ्फुज देने में नाकाम। डाकुओं ने नाका लगाकर 2 अफराद को लूट लिया। ट्रैक्टर ड्राइवर सैफुल इस्लाम और मोटरसाइकिल सवार अल्लाह दिता से डाकू नकदी और मोबाइल फोन छीन कर फरार।
فیصل آباد کے علاقے مقصود آباد میں مبینہ پولیس مقابلہ، مدنی چوک میں ڈولفن فورس کا مشکوک کار سوار کو روکنے کا اشارہ۔ پولیس حکام کے مطابق کار سوار نے ڈولفن فورس پر فائرنگ کر دی۔ پولیس کی جوابی فائرنگ سے ملزم زخمی، 3 راہگیر بے قابو کار کی زد میں آ گئے۔ ڈولفن نے کار سوار ملزم محمد علی بٹ کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا۔ لرننگ لائسنس بنا کر کمپیوٹرائز ڈرائیونگ لائسنس نہ بنانے والے شہریوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ سی ٹی او مقصود احمد نے کمپیوٹرائز ڈرائیونگ لائسنس نہ بنانے والوں کے خلاف خصوصی مہم شروع کرنے کا حکم دے دیا۔ لرننگ لائسنس کے 42 دن پورے ہونے پر کمپیوٹرائز لائسنس نہ بنانے والوں کو کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں سپرنٹینڈنٹ بوسٹل جیل لیاقت علی کا دورہ، بتایا کہ پنجاب بھر میں 2 بوسٹل جیل ہیں، قیدی بچوں کی تربیت کاروباری حضرات کے تعاون کی ضرورت ہے۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن کے تحت سرکاری اسکولوں میں لاسٹ اسکیل اسسمنٹ امتحانات شروع۔ سرکاری اسکولوں میں 2ری، 3ری، 5ویں، 6ٹھی اور 7ویں جماعت کے طلباء سے امتحان لیا جا رہا ہے۔ لاسٹ اسکیل اسسمنٹ کا مقصد سرکاری اسکولوں میں معیار تعلیم کو چیک کرنا ہے۔ امتحانات 23 فروری تک جاری رہیں گے۔ دا پنجاب اسکول سسٹم فیصل آباد میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد۔ خالد حیات کموکا نے تقریب کی صدارت کی۔ سابق ایم پی ایف خواجہ اسلام، سیکرٹری ایجوکیشن بورڈ ڈاکٹر حبیب الرحمان کی خصوصی شرکت۔ ڈائریکٹر خالد حیات کموکا کا کہنا تھا کہ ٹیلنٹ ہنٹ میں پوزیشن ہولڈر طلباء کو 3000، 5000 کے انعامات دیے گئے۔ طوبہ ٹیکسنگ میں محکمہ ایجوکیشن ملازمین کے بچوں کو تعلیمی اخراجات کے لیے اسکالرشپس ملیں گی۔ ملازمین کے بچوں کے لیے اسکالرشپس بینیولنٹ فنڈ سے فراہم کی جائیں گی۔ درجہ چہارم سے لے کر اوپر تک محکمہ تعلیم کے تمام ملازمین درخواست دے سکتے ہیں۔ فیصل آباد کے کسانوں کے مرجھائے چہرے بارش کے ساتھ کھل اٹھے۔ حالیہ بارش گندم کی فصل کے لیے مفید۔ زرعی ماہرین کہتے ہیں کہ اگیتی گندم کو کھاد نہ ڈالی جائے۔ جن علاقوں میں بارش نہیں ہوئی وہاں پر نہری پانی لگانے کا مشورہ دے دیا۔ گوجرا میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر پہلے کپاس میلے کا انعقاد۔ میلے میں ڈویژنل ڈائریکٹر پیسٹ وارننگ عامر رسول نے خصوصی شرکت کی۔ کپاس میلے میں مختلف کمپنیوں کی جانب سے کھاد اور بیج کے اسٹال لگائے گئے ہیں۔ طوبہ ٹیکسنگ میں محکمہ لائف سٹاک سبز چارہ جات کی کمی کو پورا کرنے کے لیے متحرک گراس کی کاشت پر زور۔ اچھی اور بہتر غذائیت کے باعث دودھ اور گوشت کی پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے۔ ماہرین نے بوائی اور بیج کے حوالے سے بھی سفارشات کر دیں۔ روڈ گراس کی حفاظت مناسب طریقے سے کی جائے تو 5 سال تک کٹائی دے سکتا ہے۔ فیصل آباد سمیت صوبے بھر میں پہلا پنجاب مصوری مقابلے کا انعقاد کا فیصلہ۔ ضلع، ڈویژن اور پھر صوبائی سطح پر مصوری کا فن رکھنے والے مصور حصہ لیں گے۔ پہلے مرحلے میں ضلعی سطح پر مقابلوں کا انعقاد ہوگا۔ ہزاروں روپے کے انعامات دیے جائیں گے۔ چنیوٹ میں بہار کی آمد، بہار سے پہلے ہی بہار کی تیاریاں شروع۔ پھولوں اور پودوں کی خریداریوں کو اضافہ۔ لوگ نرسری میں پودے لینے پہنچ گئے، کہتے ہیں بہار آنے والی ہے، ابھی پودے لگائیں گے تاکہ بہار میں ان تک پھول آ سکیں۔ ساندل بار لا کالج اور کالج آف فارمیسی میں سالانہ اسپورٹس ڈے کا انعقاد۔ طلباء کے مابین کرکٹ، فٹ بال سمیت مختلف کھیلوں کے مقابلے۔ طلباء و طالبات کی اسپورٹس میں بھرپور شرکت۔ سی ای او ساندل بار لا کالج پروفیسر قربان اعوان، پرنسپل خالد محمود، ڈائریکٹر ایکیڈیمکس فرح اقبال، اساتذہ اور طلباء کی شرکت۔ اور اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں چیلنج میچ میں سجادہ 11 اور سمن آباد 11 کے مابین ٹاکرا۔ سمن آباد 11 کا ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ، دونوں ٹیمیں جیت کے لیے پرعزم۔